आपके साथ उस्मा एजाज खान। या रहीम या रहमान, रमज़ान के खुसूसी ट्रांसमिशन में आपके साथ महवे गुफ्तगू हैं। आपके साथ यहाँ पे आए हैं बातचीत करने के लिए, कुछ आपकी सुनने के लिए और अपनी सुनाने के लिए। आपके सुनने का हवाला ये होता है कि हमारे बहुत सारे ऐसे दोस्त जो हमारा प्रोग्राम या तो यूट्यूब पे देख रहे होते हैं या वैसे देख रहे होते हैं, उनको बहुत सारे कमेंट्स होते हैं जिसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें वो जानना भी चाहते हैं जिस पे हम बात करना चाहें। और जब भी बात करते हैं, सबसे बड़ा अहम मसला हम अपने इर्द गिर्द के लोगों में सबसे बड़ी चीज़ जो होती है वो हमारी औलाद होती है। लेकिन जनाब, सबसे पहले आप सबको हम साथ साथ, अब तो ये बात तो ये कहना बेकार है कि जब हम रमज़ान की ट्रांसमिशन करते हैं तो उसमें हम सलाम किसी और तरह से पेश करें। हम सारे लोगों को रमज़ान के और रोज़ों की मुबारकबाद तो देते हैं, लेकिन सलाम अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे हर रोज़ इसी तरह से उन पर दुरूद और सलाम भेजते हैं और उस माहौल को बनाने की कोशिश करते हैं जो माहौल इबादत का माहौल होता है और जो रोज़ेदार के मुँह से निकले अल्फाज उस माहौल को खूबसूरत बनाते हैं। जो आप बैठे हुए अपने घरों में सुन रहे होते हैं और हम बैठे हुए वो इल्म हासिल कर रहे होते हैं और इस इल्म की तकलीद करने की कोशिश करते हैं, चाहे हमें उसके लिए किसी भी तरह से और किसी आस्पेक्ट्स और किसी भी चीज़ के ऊपर जाके उसके ऊपर बात करनी पड़े, जहाँ पे मेरे बच्चे, मेरी बहनें, मेरे भाई, मेरे मोहतरम हजरात वो उन बातों को, उन चीज़ों को समझ सकें जो हम यहाँ पे जिक्र करते हैं, चाहे वो किसी भी हवाले से हो, दीन के कोई भी आस्पेक्ट्स हो। दीन ने हमें क्या सिखाया, क्या दीन हमें तबाही की तरफ लेके जाता है या दीन हमें उस दहाने से बचाता है जो कि तबाही की तरफ लेके जाया जाता है। दीन हमें किस तरह से हमारे ज़ाती उसूलों पे हमें सज धज के साथ हमें उभारता है और हमें निकालने की कोशिश करते हैं उन बुराइयों से जिनमें हम धंसते चले जाते हैं। दीन हमें मुअत्तर करता है। दीन इबादत है, दीन प्यार है, दीन सकाफ़त है, दीन इनायत है, दीन रिवायत है, दीन मोहब्बत है, दीन प्यार है, दीन इश्क है, दीन इबादत है। उसी के ऊपर चल रहा है और उसी को आगे लेके चल रहा है। अब दीन की जब बात आती है तो क्या दीन और मज़हब में फ़र्क है? और मज़हब हमें क्या सिखाता है? मज़हब वो है जो हम जब पैदा होते हैं तो हम मुसलमान होकर पैदा होते हैं, लेकिन क्या उसकी हम तकलीद करते हैं? हमारे माँ बाप, कोई भी माँ बाप हो, दुनिया में किसी के भी माँ बाप हो, अगर बच्चा मुसलमान घर में पैदा हुआ है तो वो अपने बच्चों को दीनी तालीम देते हैं, अपने एतबार से देते हैं, अपने हिसाब से देते हैं। मैंने आज तक कोई माँ बाप ऐसे नहीं देखे जो अपने बच्चों को बेराह रवी सिखाते हैं, उनको झूठ सिखाते हैं, उनको बुराई की तरफ लेके जाते हो। हर माँ बाप इसी तरह से होते हैं, लेकिन उनका तरीक़ाकार बहुत सारा और बहुत सारी चीज़ों में अलग होता है। वो तरीक़ाकार क्या होता है और वो तरीक़ाकार किस तरह से लेके जाया जाता है, इसके ऊपर हम बात करेंगे। और दीनी लिहाज से बच्चों को और बच्चों की तरबियत का लिहाज किस तरह से होना चाहिए, इसी के ऊपर बात भी करेंगे। जब बात बच्चों की आती है, छोटे बच्चों की आती है, तो वो बच्चे अपने आम्बियंस में, अपने इर्द गिर्द के माहौल में सिर्फ देख रहे होते हैं कि उनको या उनके पेरेंट्स या उनके माँ बाप किस तरफ जा रहे हैं, या उनकी इबादत का जो रुख है वो किस तरह है, या जो उनकी ज़ाहिरी इबादत है जैसे कि नमाज़ पढ़ना, कुरान पढ़ना, या फिर इबादत को हम इस ज़ुमरे में भी लेके आते हैं कि अगर पेरेंट्स बच्चे को झूठ की तरफ राग़िब नहीं कर रहे होते, लेकिन किसी को कह देना कि जी बाहर देखो कौन आया, उनको बोल देना कि अभी अब्बू सो रहे हैं या वो बाद में मिलेंगे या वो है नहीं, तो बच्चा इससे सीखता है। तो क्या ये भी दीन के ज़ुमरे में आता है? बच्चों की तरबियत का हिस्सा ये होता है। तो बेसिकली टॉपिक हमारा यही है, लेकिन साथ साथ आप सबको रमज़ान की और रोज़ों की और आज जो 10वां रोज़ा है उसकी मुबारकबाद हो। आगे चलेंगे, 9वां रोज़ा है, तो ये रोज़े तो गुजर रहे हैं क्योंकि मैं गिनती नहीं हूँ और मैं चलती चली जाती हूँ रोज़ों के हवाले से, और एक सिस्टम बनता चला जाता है। तो फिर आप गिने ना तो ज़्यादा अच्छा होता है, मज़ा भी उसी में आता है। लेकिन मैं आपका तारुफ़ कराऊँगी, मेरे साथ मेरे बहुत ही मौजूद मेहमान गिरामी मौजूद है। आप रोज़ाना उनसे मिलते भी रहते हैं, हमारे लिए तालीम का हिस्सा बनते हैं। हमारे उस्ताद मोहतरम हैं चिश्ती मोहम्मद अमजद साहब, इस्लामिक स्कॉलर है। सामने कैसे आप? ठीक ठाक है, खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह। ये जो 10वें रोज़े की रवानी थी ना, ये मैं कह जाती हूँ क्योंकि मैं कभी भी रोज़ा गिनती नहीं हूँ, मुझे गिनना नहीं चाहिए। मज़ा आता है मुझे कि पता नहीं लगता और फिर इख्तिताम आ जाता है। रमज़ान के साथ मोहब्बत ही ऐसी है। अब हर मुसलमान को जो है इस महीने के साथ बड़ा ताल्लुक़ होता है जी। और ये वाकई एक अच्छा ताल्लुक़ है। और इसमें आप देखें कि जब ये महीना हमसे रुखसत हो रहा होता है तो उस वक्त जो है हम लोग बड़े परेशान होते हैं और कुछ लोग बड़े खुश होते हैं, लेकिन दोनों अपनी अपनी जगह पे ठीक होते हैं। बसा औक़ात ऐसा होता है कि एक ही चीज़ है लेकिन उसका फ़ील करने का अंदाज़ दोनों का अलग होता है। अब जब रमज़ानुल मुबारक जा रहा होता है तो जो लोग खुश होते हैं वो इसलिए खुश होते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह तबारक व तआला ने इस महीने की बरक़ात से हमको फ़ायदा उठाने की तौफ़ीक दी और हमने बख़ैर व आफ़ियत इस जो है महीने को गुज़ार लिया, तो इसलिए वो लोग खुश हो रहे होते हैं। और जो परेशान हो रहे होते हैं, गमगीन हो रहे होते हैं, वो अपनी जगह सही हैं, इसलिए कि वो इसलिए हो रहे होते हैं कि ऐसा अजीम
مہینہ اب ہم سے رخصت ہو رہا ہے، پھر پتہ نہیں اگلے سال ہمیں یہ نصیب ہونا ہے یا نہیں ہونا ہے، ہم نے زندہ ہونا ہے یا نہیں ہونا ہے۔ تو اس لیے یہاں سے آپ کی جو ہے نا اس مہینے کے ساتھ بحیثیت مسلم ایک محبت جو ہے وہ جھلک رہی ہے کہ نہیں بغیر گنے جو ہے وہ روزے وہی بات آپ سے کہہ رہی تھی کہ جب میں بات کر رہی ہوتی ہوں نا تو اب تو مجھ سے پوچھتا ہے نا کہ کون سا روزہ ہے، تو میں کہتی ہوں کہ بس اب روزے گزر ہی رہے نا، یہ تو جا رہے ہیں، تو میں یہ یاد نہیں رکھنے کی کوشش کرتی کہ بس کون سا روزہ چل رہا ہے کون سا، اور آپ کو جو روزے کی ایک مستی میں اس کو کہتی ہوں، جس سرور میں آپ مبتلا ہوتے ہیں نا، دیکھیے میں جب بول رہی ہوتی ہوں نا، جب میں بات کر رہی ہوتی ہوں ناظرین سے، مجھے پتہ نہیں ہوتا اور میں اس دھن میں بات کر رہی ہوتی ہوں کہ مجھے خود اس چیز کا احساس نہیں ہوتا کہ ہم عبادات کے ایک حصے میں ہیں اور اس کو ہم عبادات کو دوسروں تک پہنچانا، یا وہ لذت بہت ہوتی ہے ان الفاظ کی، اسی طرح سے روزے کی لذت ہے۔ لیکن بڑی اہم بات ہے کہ ہم بچوں میں جب بات کرتے ہیں، بچوں میں یہ روزہ کشائی کا رجحان ہو گیا، ہم اس کو بعد میں آئیں گے۔ جیسے ہم پہلے چھوٹا سا سوال ہے، روزہ کشائی کا رجحان ہوتا کیوں ہے؟ کیونکہ وہ بچہ ہی اپنے بڑوں کو دیکھ رہا ہوتا ہے اور وہ اس کی عمر بھی نہیں ہوتی اس وقت روزہ رکھنے کی، لیکن اس کی روزہ کشائی اس کے کہنے سے ہو جاتی ہے۔ تو ذرا اس پہ روشن ڈالیے گا۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد۔ عظمیٰ، ہمارے ہاں یہ ہمارا کلچر ہے اور بڑا پیارا کلچر ہے کہ جب بڑوں کو روزہ رکھتے ہوئے نماز پڑھتے ہوئے بچہ دیکھتا ہے تو پہلی درسگاہ، پہلی تعلیم گاہ، پہلا انسٹیٹیوشن اولاد کے لیے اس کے ماں باپ ہیں، اس کا اپنا گھر ہے۔ وہ گھر میں جب دیکھتا ہے کہ دین کی طرف رجحان ہے، میرے والدین روزہ رکھ رہے ہیں، میرے والدین نمازوں کا اہتمام کر رہے ہیں، نیکیوں کا اہتمام کر رہے ہیں، سحری کا اہتمام ہو رہا ہے، افطاری کا اہتمام ہو رہا ہے، تو اس بچے کے دل کے اندر یہ خواہش پیدا ہوتی ہے کہ میں بھی روزہ رکھوں، میں بھی اسی طرح سحری کروں، میں بھی اسی طرح افطار کروں۔ تو وہ بڑا اسی کے اوپر بات کروں گی، بڑی خوبصورت ایک نظم تھی، میں نے شاید پچھلے سال یا اس سے پچھلے سال سنی تھی، ایک بچے کی روزہ کشائی کے وقت، میں بھی روزہ رکھوں گا، میں بھی روزہ رکھوں گا، میں بھی روزہ رکھوں گا۔ بڑی ہی خوبصورت تھی، مجھے اس کے صرف یہی الفاظ تھوڑے سے میرے ذہن میں گھوم رہے تھے۔ لیکن بچوں کے لیے جو رول ماڈل ہوتا ہے وہ ان کے گھر والے ہوتے ہیں، خصوصاً پیرنٹس ہوتے ہیں، اور ماں اسپیشلی رول ماڈل ہوتی ہے۔ اگر بچے اپنی ماں کو تکلیف میں دیکھتے ہیں تو ان کی زندگی بھی تکلیف میں کہیں نہ کہیں وہ دکھ کو محسوس کرتے ہیں، اور اگر وہ اپنی ماں کو خوشحال دیکھتے ہیں تو وہ آٹومیٹکلی خوشحال ہوتے ہیں، ایون دو باپ کے لیے بھی۔ لیکن اگر کہیں پہ کوئی تھوڑی سی بھی مس انڈرسٹینڈنگ ہو تو بچے ماں کے ساتھ ہوتے ہیں، تو مائیں کس طرح سے اپنے بچوں کو لے کے ان کی تربیت کا اور دینی تربیت کا حصہ بن سکتی ہیں، اسی کے اوپر بات کریں گے۔ ایک بریک کے بعد آپ کہیں جائیے گا نہیں، دیکھتے رہیے یا رحیم یا رحمان، رمضان رمضان آپ کے ساتھ ہوں میں عثمیٰ اعجاز خان۔ جناب پروگرام میں آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید۔ آپ دیکھ رہے ہیں یا رحیم یا رحمان، رمضان رمضان خصوصی ٹرانسمیشن، اور بہت ہی محبت اور پیار کے ساتھ ہماری یہ ٹرانسمیشن کا آغاز جیسے جیسے آگے بڑھتا جا رہا ہے، ایسا لگتا ہے کہ ہمارے دلوں میں محبتوں کی ایک دریا سا بہتا ہے۔ لیکن ہم کریں تو کیا کریں، ہم جن رستوں سے گزرتے ہیں، ہم جن جگہوں سے ہو کے آتے ہیں، ہم کبھی کبھار اپنے گھروں میں اتنی تکلیف دہ ماحول میں ہوتے ہیں، یا پھر کچھ ایسی تکلیف دہ باتیں ہوتی ہیں، آپ کا ایمبینس ایسا ہوتا ہے کہ آپ روزہ رکھتے ہوئے ہونے کے باوجود بھی کبھی کبھار آپ وہ دل سے تھوڑے سے شکستہ ہو جاتے ہیں، اور لیکن آپ کو یہ جو تڑپ ہوتی ہے عبادات کی، اور جو یہ خصوصیت اور یہ جو ایک اطریات ہوتی ہیں عبادات کی، وہ آپ کو معطر کیے رکھتے ہیں، آپ کے جسم کو معطر کرتے رہتے ہیں، آپ محبت اور پیار کے ساتھ آپ اسی طرح سے آگے بڑھتے ہیں، اور ہم بھی اسی طرح آپ کے پاس یہاں پہ موجود ہوتے ہیں۔ اور بات جب ہو رہی ہے گھر کی بات ہوتی ہے تو گھر ایک گھروندہ ہوتا ہے، ایک خزانہ ہوتا ہے جس کو دو بڑے پلر چلا رہے ہوتے ہیں۔ میں نے کہیں پڑھ رہی تھی اور کہیں سن رہی تھی کہ جو باہر کے لوگ ہوتے ہیں وہ حاسدین ہوتے ہیں، اور وہ چاہے وہ رشتہ داروں میں چاہے آپ کے دوستوں کو، جو ایسی ایک آپ کے گھر کی اینٹ کو گرانے کی کوشش کرتے ہیں جو آلریڈی ہل رہی ہوتی ہے، وہ اسے ہی گراتے ہیں۔ تو آپ کبھی بھی اپنے جو آپ کے گھر کا سائبان ہوتا ہے اس کے ساتھ مضبوطی کے ساتھ کھڑے رہیں، چاہے وہ عورت ہے چاہے وہ مرد ہو۔ وہی دغا بازی کی جاتی ہے جو باہر کے لوگ آ کے آپ کے گھر کی اینٹ کو ہلاتے ہیں، تو آپ اس اینٹ کو ہلنے نہ دیجیے۔ آپ کے گھر کا سائبان مرد ہے یا عورت ہے، آپ ان کے ساتھ مضبوطی کے ساتھ کھڑے رہیے۔ وہ آپ کے پہلے اسے خراب کریں گے، پھر آپ کی اولاد کو خراب کریں گے، پھر آپ کی اولاد کے ساتھ اور لوگوں کو خراب کریں گے۔ یہ ایک حاسدین کا ایک ایسا جال ہوتا ہے، چاہے اس میں آپ کے دوست ہوتے ہیں جن کی قربت اور جن کی
शायद नेचर हासदाना होती है, या उनकी क़ुर्बत से आप सोहबत नहीं लेते, आप बुरी सोहबत लेते हैं, या फिर कुछ ऐसे लोग होते हैं जो आपकी चाहे आपकी चमक दमक हो, चाहे आपको अल्लाह ने रिज़्क़ अता किया हो, या आपके औलाद में, आपके माल और मता में आपको इनायात दी हो, उनसे जलते हैं। उनका तरीक़ाकार अलग होते हैं। लेकिन हासिदीन से बचने के लिए बहुत सारी अल्लाह ताला ने दुआएं बताई हैं, और कुरान पाक में बहुत सी दुआएं जिनको पढ़ना चाहिए, और अपने आप के ऊपर, अपने ऊपर दम करना चाहिए, अपने बच्चों के ऊपर दम करना चाहिए, और दीनी तौर पर अपने बच्चों को हमेशा से यही बात सिखानी चाहिए कि अपना हिसाब अपने आप को बना के रखें, और अल्लाह ताला के बाबरकत नामों के साथ उसका हमेशा आगाज़ किया करेंगे। मैं आपका तारुफ़ कराऊँगी, मेरे साथ मेरे बहुत ही मुअज़्ज़ज़ मेहमान यहाँ पे मौजूद है। सायरा आबदी, अस्सलाम वालेकुम, इस्लामिक स्कॉलर है और मेरे साथ पहली दफ़ा आई हैं, तो मेरा पहला इत्तेफाक हो रहा है। सायरा, कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक ठाक है, खैरियत से? जी। सायरा, आज टॉपिक बड़ा ही खूबसूरत है, बच्चों के हवाले से, दीन के हवाले से। लेकिन जब हम बात बच्चों की करते हैं ना, तो मुझे ऐसा लगता है कि घर का माहौल का दीनी होना बड़ा ज़रूरी होता है। अब घर का माहौल, पहले तो हम सिर्फ इसी पे आते हैं कि बच्चों की दीनी तरबियत के हवाले से क्या करना चाहिए। दीनी तरबियत के हवाले से पहले तो हमें ये जानना ज़रूरी है, इस माह रमज़ान में जिसके लिए आपने मुझे मदऊ किया, मैं बहुत ज़्यादा शुक्रगुज़ार हूँ उस रब्बे कायनात की कि जिसने मुझे इस मनसब के लिए चुना कि मैं तबलीग और तदरीस के भी सिलसिले से वाबस्ता हो सकूँ इन अय्याम में, खुसूसन इन माह ज़ियाफ़त के महीने, माह नुज़ूल कुरान के महीने में, माह तौबा के महीने में, जो कि तरबियत का महीना है। और मैं समझती हूँ रोज़ा जो होता है ना हमारा, बेशक वो फजर से लेके मगरिब तक होता है, लेकिन ऐसा कॉम्प्रिहेंसिव पैकेज होता है जिसको आप तरबियत से अगर मंजूर करेगी तो बेहतरीन प्रैक्टिस है, बेहतरीन प्लेटफॉर्म है प्रैक्टिस का। किस तरीके से कि तरबियत का ताल्लुक किस चीज़ से है? तरबियत का लफ्ज़ आखिर ही रब से हुआ, यानी पालने वाले। मालूम हुआ कि तरबियत वही कर सकता है जो पाल रहा हो। इसी तरीके से इसके इस्तिलाही महीनों में देखा जाए तो तरबियत के मायने ये है कि बच्चे के अंदर मौजूद सलाहियतों को, अच्छी सलाहियतों को उजागर करना और उसकी नशोनुमा करना। जिस तरह हम देखते हैं कि परवरदिगार आलम राज़िक है, लेकिन उसने अपनी सिफात का इस एक मजहर परवरदिगार आलम ने वालिदैन को रखा। यही वजह है कि परवरदिगार आलम ने कलाम बलागत में कहा कि जहाँ मेरा शुक्र अदा करो और बिल वालिदैनि एहसाना, अपने वालिदैन के एहसान का भी शुक्र अदा करते रहो। यदि परवरदिगार आलम शरीक अपने साथ कार्य खैर में या इबादत में कभी किसी को पसंद नहीं करता, लेकिन इस इबादत में परवरदिगार आलम ने अपने साथ वालिदैन को रखा। लेकिन अब मालूम होना चाहिए कि तरबियत किसे कहते हैं। तरबियत आप बच्चे को सिखा दे नहीं सीखेगा, बच्चा देख कर सीखता है। लफ्ज़ इंसान के मायने भी उनसे आखिज होकर उनसियत के हैं। बच्चे को उनसियत माँ से ज़्यादा है, लिहाजा माँ को देख के सीखेगा। अभी माँ सजदा करेगी, बच्चा सजदा करेगा। हुक्म तो ये है ना कि 7 साल तक बच्चे को टोको ना, रोको ना। क्यों? क्योंकि वो 7 साल तक बादशाह होता है। मगर 7 साल किसके लिए कठिन है? ये 7 साल अकाउंटेबल बच्चा नहीं, बल्कि उसकी माँ और उसके वालिद है, यानी बाप है। आपने जो अमल करना है बच्चा वही करेगा। बच्चा एक ब्लैंक पेपर है, उसमें वही नक्श होगा जो आपने उसको करके दिखाना है। माह सयाम में, माह इबादत में आपने अव्वल वक्त में नमाज पढ़नी है, बच्चे को आदत हो जाएगी अव्वल वक्त में नमाज पढ़ने की। इस माह सयाम में आपने वज़ू करके बिस्तर का रुख करना है, बच्चा भी जो है वो वज़ू में रहने को पसंद करेगा। अभी 7 साल मुकम्मल नहीं होगी, लेकिन वो पाक व पाकीज़ा रहना पसंद करेगा। सारा, आपने बड़ी प्यारी बात की, लेकिन ये हम माह सयाम की बात करें, इसमें तो चाहे जितने भी बच्चे हों, उनका दिल होता है कि वो सहरी भी करें, वो रोज़ा भी रखें, वो नमाज़ें भी पढ़ें और वो इफ्तार भी करें, और उनकी फरमाइशें भी भरपूर होती हैं। मतलब मुझे लगता है ये पूरा महीना बच्चे एक फेस्टिवल की तरह मनाते हैं। ये तो अपनी जगह है, लेकिन हम आम ज़िंदगी में इसके अलावा मैं बात कर रही हूँ। बच्चों को दर्सगाह होती है ना, माँ बाप जो होते हैं वो दर्सगाह होते हैं, बच्चे यहीं से निकलते हैं। मसला ये होता है कि अब तो पौने 2 साल की उम्र में बच्चे स्कूल जाना शुरू कर देते हैं, राइट? तो क्या ये दुरुस्त है तरीका? अगर बच्चा इस अंदाज से चल रहा है कि उसकी फरमाइशें बढ़ रही हैं, तो ये देखा जाए कि उसने माशरे के बच्चा किसी से सीख रहा है, वालिदैन से सीख रहा है, माशरे की ट्रेंड से सीख रहा है, या फिर अपने साथी से सीख रहा है। नहीं, मैं इसकी बात नहीं करी, ये तो फरमाइशें अच्छी लगती हैं रमज़ानों में, चलो तो बच्चे उसने देखा है अपने इतराफ़ में, जब भी तो फरमाइश कर रहा है। मेरा कहने का मकसद ये था, अब 2 साल की उम्र में, पौने 2 साल की उम्र में बच्चे स्कूल जाना शुरू करते थे मॉन्टेसरीज़ में। तो क्या तरबियत का ये पहलू भी ज़रूरी है या उसको घड़ी पे रखा जाए? ये भी मेरा सवाल ये था। जी, तो बात वहीं से ही जो आपने बात कही, मेरी बात से ही मुतस्सल हो रही है कि बच्चा देखने से सीखता
सकता है, अगर वालिदैन को देख रहा है तो ठीक है, अब वो अगर पेरेंट्स को देख रहा है, स्कूल जा रहा है और उस स्कूल में देख रहा है, देखिए सिर्फ तरबियत का ताल्लुक वालिदैन तक जो है वो लिमिटेड नहीं, महदूद नहीं है, बल्कि आप देखिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कहते हैं कि मैं खुद जो है मौलिम में इंसानियत बना के भेजा था। मौलिम का इंसान की शख्सियत साथ में बहुत बड़ा किरदार होता है। आप अगर आपका मौलिम, आप देखें ये तो हम मुसलमान हैं, हम माया सयाम की बात कर रहे हैं, एक सिख मज़हब है जिसमें गुरु नानक जो उनके रहनुमा है, उनका उस्ताद मुसलमान था, तो उसी की तरबियत में, उसकी तालीम में बेशक वो सिख मज़हब अपने इबादत अपने तरीके से अपनी तरफ से करते हैं, लेकिन उनकी तालीम में कहीं ना कहीं बहुत सी चीज़ें मुश्तरका है मुसलमानों जैसे, क्योंकि तो उस्ताद का असर पड़ा उसकी शख्सियत पे। ये बहुत बड़ा एक, लेकिन मुझे एक बताइएगा कि हम बात तो करते हैं सारे मज़ाहिब अल्लाह ताला की सिर्फ 4 किताबें हैं हमारी, क्योंकि मौजू ये नहीं है, लेकिन मैं फिर भी वैसे एक सवाल ये करने जा रही हूँ कि बेसिकली जितने भी मज़ाहिब के बारे में मैंने पढ़ा है, कोई भी दीन फितरत से दूर नहीं और कोई भी बुराई की तरफ नहीं आपको डालता, कोई झूठ की तरगीब नहीं देता, कोई शराब नोशी अल्कोहल की तरफ नहीं लेके जाता, कोई ज़िना की तरफ नहीं लेके जाता, किसी मज़हब में भी ऐसा नहीं। ये तो हम इंसान ऐसे हो जाते हैं। इसी के ऊपर बात करेंगे नाज़रीन, चूँकि टॉपिक थोड़ा बच्चों के हवाले से है और बच्चे भी जब ये देखते हैं कि अगर उनके बड़े इस किस्म की किसी बुराई में मुलव्वस हैं, अब इसमें इस बात का कहीं पे कोई तखसीस नहीं है कि वो क्रिश्चियन है, मुस्लिम है, यहूदी है या कोई और है, लेकिन अगर वो कोई कर रहा है तो बच्चा उसी को ऑप्ट करता है। बात करेंगे इसी पे एक ब्रेक के बाद। आप देख रहे हैं या रहीम या रहमान रमज़ान, मैं हूँ आपके साथ उस्मा एजाज खान। जनाब प्रोग्राम में आपको एक बात पर खुश आमदीद। आप देख रहे हैं या रहीम या रहमान रमज़ान। सायरा आबदी से बात हो रही थी, बड़ी खूबसूरत बातें कर रही थी। सायरा वहीं से सिलसिला शुरू कीजिए, जैसे कि मैं आपसे बात कर रही थी कि अब बच्चे बहुत छोटी उम्र में माँ की गोद से निकल के मकतब की जानिब जाते हैं, यानी कि स्कूल चले जाते हैं पौने 2 साल की उम्र में, मैक्सिमम 2 साल की उम्र में। तो ये भी तरीका सही है तरबियत का? जी ये बहुत बेहतरीन तरीका, जैसे कि मैं आपको अभी हवाला दे रही थी सिख मत का, कि देखिए सिख मत के रहनुमा जो है वो गुरु नानक, बेशक उनके पेरेंट्स ने उनको तरबियत क्या दी, हिंदू मज़हब की थी, ठीक, लेकिन चूँकि वो जब तालीम हासिल करने के लिए उन्होंने डिफरेंट ज़बानें जो है वो सीखी हुई थी, लेकिन फिर जब तालीम हासिल करने के लिए मज़ीद वो मौलाना हसन के पास गए और जाके बैठने लगे और सीखने लगे, तो देखिए इस्लामी तालीमात का जो नक्शा था उनके ऊपर नक्श होने लगा। ये तमाम तर वो चीज़ें होती हैं कि जिसके लिए हम एक पेरेंट्स को, देखिए यहाँ लेसन है, 2 चीज़ों का लेसन है, 2 डायरेक्शन का लेसन है आपके पास, एक तो अच्छा और एक बुरा। अगर आपको अपने बच्चे को खैर के रास्ते पे पहुँचाना है तो आपने मुशक्कस करना है कि उसका उस्ताद कैसा होगा। अगर वो उस्ताद ईमानी है, अगर उसके अंदर नूरानियत पेवस्त है, तो यकीनन वो बच्चे के ऊपर नक्श पेवस्त करेगी। लेकिन वही अगर उस्ताद जो है वो दुनियावी चीज़, हम रमज़ान में डिस्कस कर रहे हैं ना, बच्चे की तालीम और तरबियत जो है इस्लामी तरीके से हो, तो ये हमें उस्ताद को देखना होगा। अगर वही उस्ताद इतना ज़्यादा मॉडर्नाइज है कि उसके अंदर एक मुसलमान होने का अलमबरदाराना नक्शा ही पेवस्त नहीं है और वो जाहिर ही नहीं होता, तो हमारा उस बच्चे को उसके पास छोड़ना यकीनन वो बेहतरीन या सूतमत साबित नहीं होगा, इसलिए कि बच्चे के ऊपर वही चीज़ें नक्श करेगी जो वो अमल पैरा होगा। अगर फॉर एग्जांपल वो मुस्लिम होने के बावजूद या किसी और कम्युनिटी से बिलोंग करता है और वो गाने सुन रहा है, रमज़ान में रोज़ा नहीं रखता, वो बच्चा जो कि अभी बहुत छोटा है, उसकी शख्सियत साजी हो रही है, उस पर वो चीज़ें जो है वो नक्श करना शुरू होगी। बेशक वो मुस्लिम फैमिली से ताल्लुक़ रखता है, उसके वालिदैन रोज़ा रख रहे हैं, नमाज़ पढ़ रहे हैं, लेकिन चूँकि उस्ताद की सोहबत उसको कुछ और सिखा रही है और बच्चे की शख्सियत तमाम तर चीज़ों का मजमुआ बन जाती है, मुरक्कब बन जाती है। लिहाजा ये चीज़ भी आपको सोचनी है, 3 चीज़ें इंसान पे असर करती है, उसके वालिदैन का उठना बैठना, ओढ़ना बिछोना, उसके उस्ताद की शख्सियत, और तीसरा उसके साथ। इसी के ऊपर भी आती हूँ। मुझे मुफ्ती साहब आप ये बताइएगा, आपसे मेरा भी ये सवाल रह गया था कि हम बच्चे की तरबियत साजी में दीन को किस तरह से इम्प्लीमेंट करें। एक तो तरीक़ेकार ये होता है कि बच्चा जो देख रहा होता है वही सारा सब कुछ, ये भी कोई ये बात ज़रूर है कि आप जैसा देखते हैं बच्चे वैसा होते हैं, ये ज़रूर है, लेकिन ये भी कहीं नहीं होता कि बच्चे अगर बिल्कुल ही
उनका जो हुलिया बिल्कुल ही उस तरह का हो तो वो दीन, क्योंकि मैंने देखा है बहुत सारे बहुत मॉडर्न बच्चों को भी जो कुरान तफसीर सब बहुत मॉडर्न होते हैं, लेकिन अंग्रेज़ी में कुरान तफसीर पढ़ना, अपनी इस्लाह करना या उसके बारे में बात करना या दीन की नॉलेज शायद मुझे लगता है बच्चों को हमसे भी ज़्यादा है। तो मुझे थोड़ा सा बयान कीजिएगा, माहौल का फ़र्क ही सिर्फ होता है या तरबियत की जद्दोजहद भी बड़ी ज़रूरी है? हमने जैसे दीन, हमें हमारा घराना दीनी था लेकिन हमने उसमें जद्दोजहद की। असल में उसमें बात ये है कि सबसे पहली दरसगाह, जैसे मैंने पहले भी अर्ज़ की, वो है माँ बाप। और फिर ये देखें, यहाँ मैं सिर्फ़ एक बात करना चाह रहा हूँ कि अगर माँ हव्वा जैसी हो तो फिर बेटा शीस होता है, ठीक है, और माँ अगर हाजरा हो तो बेटा इब्राहीम हो और इस्माइल होता है, और माँ अगर आमना हो तो बेटा आका नामदार जैसा होता है, और अगर फिर माँ फातिमा हो क्या बात, तो फिर बेटे जो हैं वो हसनैन करीमैन जैसे होते हैं। तो माँ तो बताएं ना कि अगर फिरौन घर में और बीबी जो थी माँ वो हो तो फिर माँ आसिया हो तो फिर तरबियत करने वाली तो फिर मूसा अलैहिस्सलाम जैसे पैगंबर जो है वो आगे बढ़ते हैं। हमारे पास लाखों मिसालें। तो इब्तदा जो है वो घर से होती है, और माँ ऐसी है कि जिसकी मोहब्बत को अल्लाह ने अपनी मोहब्बत के साथ तशबीह दी है। अल्लाह ने फरमाया कि मुझे 70 माँओं से ज़्यादा प्यार है। तो इसका मतलब है कि अल्लाह के नज़दीक माँ का प्यार बहुत अहम है। और फिर माँ की शान अल्लाह के नबी ने कैसे ऊंची की, आप आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, अला इन्नल जन्नता तहता अक़दामिल उम्महात, कि जन्नत माँओं के कदमों तले है, माँओं के कदमों के नीचे जन्नत। उसमें इससे कते नज़र के माँ का मज़हब क्या है। आज मेरे एक सवाल आ रहा है जहन में। बिल्कुल मैं कल एक वो सुन रही थी, किसी का कोटेशन थी और मैं पढ़ रही थी, वो ज़बानी बता रहे थे। तो उन्होंने कहा माँ सिर्फ ये नहीं है कि आपकी माँ के नीचे जन्नत है पाँव, हर माँ के पाँव के नीचे जन्नत है, हर माँ के पाँव। वो माँ जो माँ होने की अहलियत रखती है, हर माँ के पाँव के नीचे जन्नत है, और उसका रिश्ता अपनी औलाद के साथ बाकी सारे रिश्तों से 9 महीने ज़्यादा है। 9 महीने ज़्यादा। और माँ जैसा रुतबा किसी का हो ही नहीं सकता, जिसके बारे में आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुम अपनी माँ का हक़ अदा कर ही नहीं सकते, जितना चाहो करना फिर भी नहीं कर सकते। तो पहली तरबियत गाह जो है वो माँ की गोद है। पहले माएँ क्या करती थी, बावुज़ू हो के बच्चों को दूध पिलाती थी। क्या बात तो असरात और होते थे। बाप लुकमा हलाल खिलाते थे, हलाल की रोज़ी अंदर जाती थी, बच्चे ताबेदार होते थे। फिर उन्हें रात में कहानियाँ किस्से जो सुनाए जाते थे वो अम्बिया के सुनाए जाते थे। उन्हें सबसे पहले बच्चे ने बोलना स्टार्ट किया तो अल्लाह का नाम सिखाया जाता था, उन्हें कलमा सिखाया जाता था, बच्चे की जहन साजी होती थी, बच्चा सादा लौ होता है। वो एक वाक़या बड़ा मशहूर है कि एक अल्लामा साहब थे और उनका एक बादशाह बड़ा वो फ़ैन था, तो उनकी दावत में बादशाह की वो अल्लामा साहब के साथ उनका एक छोटा सा बच्चा भी था। बच्चे तो सादा लौ होते हैं। अब वहाँ अल्लामा साहब गए तो सब इंतज़ार कर रहे हैं कि खाना ये खाएं तो फिर जो है खाना शुरू हो। तो अल्लामा साहब ने 2-3 निवाले लिए और हाथ खींच लिए। उसके बाद जब नमाज की बारी आई तो बड़ी तवील नमाज ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रहे। बादशाह ने बड़े इनामात से नवाजा। जब वापस आए तो घर आते ही अपनी वाइफ से कहने लगे, जो कुछ घर में है जल्दी से ले आओ, मुझे बड़ी भूख लगी है। तो छोटा बच्चा जो सादा लौ था वो कहने लगा, बाबा जान आप वहाँ बादशाह की दावत में गए थे, वहाँ तो तरह तरह की नेमतें मौजूद थीं, तो आपने वहाँ खाना क्यों नहीं खाया, वहाँ तो आपने चंद निवाले लिए। तो कहने लगे, बेटा इसलिए कि वो मैंने दिखावे का खाना खाया था, मैं चाह रहा था कि तुम्हारे बाप की इज़्ज़त जो है सुल्तान की नज़र में बढ़े, बादशाह की नज़र में बढ़े। तो फिर बेटा जो सादा लौ था कहने लगा, बाबा फिर आप वो नमाज भी लौटा लें जो आपने दिखावे के लिए वहाँ पढ़ी थी। तो बच्चे सादा लौ हैं। अब ये वो लौह तख्ती को कहते हैं। मैं आपको बताऊं, मेरा बेटा छोटा सा था तो वो ऐसे मुझे कभी कहता था कि उसको उसको पता नहीं होता था कि ये उससे कभी शायद सुना होगा। तो मेरे फादर की जब वेरी यंग थे, माई फादर वॉज वेरी यंग जब व्हेन ही डाइड ओनली। मैं आपको बताऊंगी, ये चूँकि ब्रेक का वक्त आ गया है, लेकिन जो बच्चों की सादा लौही है ना, उसके ऊपर मुझे बड़ी नई नई और प्यारी प्यारी बातें याद आती हैं। छोटा बेटा था मेरा, मैं नमाज़ पढ़ी होती तो कहता था, मामा आप जो है वो हाउस वाइफ बन जाए। ऐसे हाउस वाइफ क्या होता है? तो उसने कहा, नहीं मामा मुझे अच्छा लगता है कि सिर्फ आप स्कूल छोड़ने आएँ, स्कूल लेके आएँ और सिर्फ मेरे लिए रहें। तो बच्चे
اسپیشلی لڑکے ماؤں کے ساتھ بہت زیادہ اٹیچ ہوتے ہیں، ان کی خواہشیں بھی ماؤں سے ایسی ہوتی ہیں. مزید بھی بات کریں گے ایک بریک کے بعد. جی جناب، پروگرام میں آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید. دیکھ رہے ہیں آپ یا رحیم یا رحمان رمضان. سائرہ عابدی بھی موجود ہے یہاں پہ، اور میرے ساتھ میرے بہت ہی خوبصورت میرے جو، میں ان کو اصل میں کہنا یہ چاہیے کہ میں مہمان نہیں کہتی، بیسیکلی میزبان ہیں اور میں سیکھتی ہوں. تو امجد چشتی صاحب یہاں پہ موجود ہیں، دونوں سے ہم استفادہ حاصل کرتے ہیں، ان سے تعلیم لیتے ہیں. امجد صاحب، پہلے آپ کی جانب آؤں گے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، بنتا یہ کہ جب بچہ پیدا ہوتا ہے اور بچے کی تربیت شروع ہوتی ہے، مائیں خاص طور پہ ہمیں، جب ہم بچے کے کان میں اذان دیتے ہیں، جب وہ پیدا ہوتا ہے اذان دی جاتی ہے، اور ہمیں یہ بتایا گیا کہ دائرہ محیط ہوتا ہے نماز تک کا، یہی زندگی ہے. اب ایک بچہ اللہ نے آپ کی گود میں ڈالا ہے. ہمارے پاس دین میں جب اگر ہم نبی پاک کی سیرت طیبہ کو دیکھیں تو ہمیں اس سے مثال دیجیے گا کہ کیسے لے کے چلیں. سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ ان کی زندگی کے، ان کا کیسا وسلم کے سامنے جب حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیش کیا گیا تو آپ نے ان کے دائیں کان میں اذان دی اور بائیں کان میں اقامت کہی. اچھا، یہاں ایک بات میں عرض کرتا چلوں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے عام نماز کے لیے ساری زندگی کبھی اذان نہیں دی. اچھا، اس لیے کہ آپ کو امت سے بڑی محبت تھی کہ آپ اذان دیتے اور کوئی امتی گھر میں بیٹھا رہ جاتا اور وہ نہ آتا نماز پڑھنے کے لیے تو وہ منکر ہو جاتا. تو اللہ کے نبی نے اس وجہ سے ساری زندگی خود اذان نہیں دی. اذان دی تو کن کے کانوں میں دی؟ حسنین کریمین کے کانوں میں دی. اور ان کی پھر آپ نمازیں دیکھیں کہ امام حسین نے آخری وقت بھی نماز نہیں چھوڑی. جب آپ کو شہید کیا گیا تب بھی آپ نماز کی حالت میں کچھ تھے. ہمیں کچھ تو میں اسی طرف آ رہا ہوں. ملتی ہوں گی نا کہ جو نبی پاک تھے ان دونوں کی پرورش اس طرح سے کی، تو آپ ان نے، سے سیکھنا. میں بالکل اسی طرف آ رہا ہوں. یہ چونکہ اس میں سے بات نکل آئی تھی تو میں نے یہ بتانی ضروری سمجھی. تو یہ اسپیشلٹی ہے حسنین کریمین کی. کیا بات. تو حضرت امام حسن جب پیدا ہوئے آپ کے سامنے پیش کیا گیا تو سرکار نے ان کے کان میں اذان دی، بائیں کان میں اقامت کہی، اور پھر آپ نے انہیں گٹی دی. گٹی یہ تھی کہ آپ نے کھجور چبائی اور پھر وہ تھوڑی سی ان کے جو ہے منہ میں ڈال دی تاکہ پہلی غذا جو ان کے منہ میں جائے وہ سرکار کا لعاب پاک ہو کھجور کے ساتھ. یہ تو آپ نے ابتدا کی. پھر اس کے بعد سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ساتھ جو ہے کھیل بھی کھیلا. آپ سواری بھی بنے، انہیں اپنے اوپر سوار بھی کروایا. آپ انہیں اپنے ساتھ لے کے مسجد میں بھی گئے. آپ خطبہ دیتے تھے، وہ آ رہے ہیں تو آپ خطبہ چھوڑ کے کھڑے ہو جاتے تھے. آپ نے ان کو نماز کا طریقہ بھی سکھایا. آپ نے انہیں وضو کرنا بھی سکھایا. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے وضو کرنے کا طریقہ اپنے نانا سے سیکھا. فرمایا میں نے نماز پڑھنے کا سلیقہ اپنے نانا سے سیکھا. تو ابتدا میں یہ ساری باتیں کس نے کی؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے. پھر کبھی آپ کسی بات پہ ضد فرماتے، رو رہے ہوتے تو آپ فوراً بی بی فاطمہ کے پاس آ جاتے اور آ کے فرماتے ان کو رلایا نہ کرو، جب یہ روتے ہیں تو میرا دل نکلتا ہے، میرا دل روتا ہے، ان کو نہ رلایا کرو، یہ میرے بڑے پیارے ہیں. ان سے حق کرتے، ان سے بڑی محبت پیار، ان کے ہونٹ چومتے. تو یہ اور کہتے یہ میرے دنیا اور آخرت کے پھول ہیں، مجھے ان سے جنت کی خوشبو آتی ہے. تو اولاد کو سونگنا، اکثر لوگ جو ہے وہ چہرے پہ ناک لگا کے سونگتے ہیں، یہ بھی نبی کی سنت. اچھا، تو یہ لاڈ پیار یہ کب تک ہے؟ یہ کم از کم 7 سال تک یا تربیت کا حصہ ہے. ٹھیک ہے، لیکن میں وہی بات بتا رہی تھی کہ ماں سے زیادہ کتنا عمل دخل باپ کا ہونا چاہیے جب بچے چھوٹے ہوتے ہیں ان کو بڑا کرنے میں، ان کی تربیت کا حصہ. لیکن تربیت تو دونوں کا ہی حصہ ہے. ہاں، لیکن یہ ہے کہ باپ کے ذمے چونکہ ایک فریضہ یہ عائد کیا گیا ہے کہ اس نے روزی کما کے لانی ہے، تو وہ زیادہ ٹائم اس نے گھر سے باہر وقت گزارنا ہے. ماں وہ ہے کہ جس نے 24 گھنٹے گھر میں گزارنے ہیں. اسلام کے اندر مجبوری کے علاوہ یہ کانسیپٹ نہیں ہے کہ عورت جو ہے باہر جا کے کام کرے. عورت کے لیے یہ ہے کہ سب سے بہتر وہ اپنے گھر میں رہے، گھر میں رہ کے گھرداری کرے، گھریلو امور سنبھالے. لیکن اگر مجبوری ہے تو ایسی صورت میں اسے اجازت بھی ہے، وہ جا کے کام بھی کر سکتی ہے اپنے شرعی دائروں کے اندر رہ کے. تو عورت جو ہے وہ زیب کاشانہ ہے، تو پورے گھر کی زینت ہی وہ عورت ہے. اس نے بچوں کو لے کے چلنا ہے، اور ماں سے ویسے بھی اٹیچمنٹ اولاد کو زیادہ ہوتی ہے. باپ
باپ سے، کیونکہ باپ زیادہ ٹائم باہر رہتا ہے، گھر آتا ہے، تو اس طرح کھل کے بات بچے نہیں کر پاتے جس طرح ماں سے ہچکچاہٹ بھی ہوتی ہے، اور بچے جو ہے وہ شاید ایک پتہ نہیں، ہمیں تو پتہ نہیں، ہم سے پرانے والے جو ماں باپ تھے، یا وہ ایک بچوں میں اور پیرنٹس میں ایک خلا ہوتا ہے، ماں سے شاید اتنا نہیں ہوتا۔ اچھا، بلکہ اولیاء اللہ تو یہ کہتے ہیں کہ باپ جو ہے نا وہ اولاد کو بچپن میں ڈانٹے نہ، ماں ڈانٹے، اچھا، اس لیے کہ باپ کی ڈانٹ بھولتی نہیں ہے، اور ماں جتنا مرضی ڈانٹ لے بچے کو یاد نہیں رہتا، تو اس لیے باپ سے جو ہے شفقت والے ہی کام لیے جائیں، وہ شفقت ہو، سمجھانے کا طریقہ بھی اس کا پیار سے ہو، تربیت کا طریقہ بھی پیار سے ہو، وہ کسی کام سے روکے تو وہ بھی محبت سے روکے، پیار سے روکے، تو اس کی وہ طریقہ بھی ایک بتایا سرکار نے کہ آپ بچوں سے پیار سے بات کریں، بچوں کا خیال کریں۔ اچھا سائرہ، مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ کس حد تک کے امپیکٹ آتا ہے کہ بچے کی جب تربیت بچپن میں ہو رہی ہوتی ہے اور وہ اس کے بڑے ہونے کے اوپر کس حد تک اثر انداز ہوتی ہے، یہ مجھے ضرور بتائیے گا۔ دینی لحاظ سے تو ہم بات کرتے ہی ہیں، ہم ویسے بھی کہتے ہیں کہ کوئی ماں اپنے بچوں کو غلط نہیں بتاتی، لیکن پھر کیوں غلط بچے پیدا ہو جاتے ہیں، غلط نکل آتے ہیں، کیوں ان کی ایسا لگتا ہے کہ ان کی تربیت میں فقدان تھا، یا کیوں ان کی تربیت ویسی نہیں دکھتی جو ہونی چاہیے، کیا وجہ؟ آپ نے ایک ضرب المثال یہ کہاوت سنی ہوگی، بات سنی ہوگی، زبان زد عام ہے یہ جملہ کہ جو بوگے وہی کاٹو گے، ٹھیک ہے، جیسا بوگے ویسا ہی کاٹو گے، جیسا آپ بچے کے ساتھ رہیں گے وہی کاٹیں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ باپ کے اوپر بچے کے 3 حقوق ہیں۔ وہ 3 حقوق کیا ہے؟ کہا کہ پہلا حقوق یہ ہے کہ بہترین نام دے، دوسرا حق کیا ہے کہ اسے قرآن پڑھنا سکھائے، یعنی دینی تعلیم، اس سے ہم جو ہے وہ متصل کرتے ہیں، اور جو تیسرا حق کیا ہے کہ اگر وہ لڑکا ہے تو وہ مختون ہو جائے اپنے ابتدائی وقت میں، یعنی کہ اس کی نشر و نما کرنے کا طریقہ بتایا کہ نہ کہ آپ نے دینی طریقے سے اس کی نشر و نما کرنی ہے، بلکہ اس کی جسمانی بناؤ سنوار سے بھی اس کی نشر و نما کرنی ہے۔ لہٰذا معلوم ہوا کہ باپ والدین پر بھی حق ہے۔ اب جس طریقے سے ہم یہ ہمیشہ سیکھتے ہیں، سوال کرتے ہیں کہ بچے پہ لازم ہے کہ وہ والدین کا ادب کرے اور ان کا احترام کرے، اور یقیناً کرنا بھی چاہیے، کیونکہ وہ والدین جو ہے آپ کے لیے رب کا درجہ رکھتے ہیں، لیکن والدین پہ بھی بچوں کا حق ہے۔ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بدبخت ہے وہ شخص کہ جس کو اس کی اولاد آگ کر دے، یعنی کہ جب گزر ہوا کسی شخص کا تو کہا کہ تم اپنے والد سے تلخی سے بات کیوں کر رہے تھے؟ تو کہا کہ اس لیے کہ کائنات کے رسول نے کہا تھا کہ اولاد کو بہترین نام دو، اس نے مجھے وہ نام دیا کہ برعوث میرا نام تھا جس کے معنی کیک کے ہے، اور کہا کہ دینی تعلیم سکھاؤ، اس نے مجھے قرآن کا ایک لفظ پڑھنا نہیں سکھایا، یعنی ایک حرف پڑھنا نہیں سکھایا، اور تیسرا کہا کہ جو حکم نافذ کیا گیا تھا مجھ پہ وہ بھی اثر انداز نہیں ہوا، یعنی کہ میری ابتدائی وقت میں اس طریقے سے نشر و نما ہوئی نہیں، جبکہ دین یہ بھی کہتا ہے کہ جب بچہ پہلی دفعہ بولنا سیکھے تو آپ اس کو لا الہ الا اللہ سکھاؤ، کہ جب وہ اللہ کے نام سے ابتدا کرے گا وہ اللہ کا متقی ہو جائے گا، تو وہ آپ کا بھی فرما بردار ہو جائے گا۔ جب وہ 7 سال گزار لے، آپ کو آبزرو کر لے، تو 9ویں سال میں اگر بیٹی ہے اور لڑکا 14 یا 15 سال کا جب ہو جائے تو اس کو نماز کی رعایت کا جو ہے پابند بناؤ، کیونکہ نماز کہتے ہیں نا کہ برائیوں سے روکتی ہے، یہ وہ واحد عبادت ہے کہ اگر بچہ نماز میں بر وقت پابند ہو جائے گا تو ایسی برائیوں سے روکے گا کہ پہلے وہ اللہ کا مطیع بن جائے گا، اللہ کا فرما بردار بن جائے گا، پھر اللہ کے ہر حکم کا فرما بردار ہو جائے گا۔ میں یہیں پہ تھوڑے سے ایک بات مصطفیٰ آپ مجھے بتائیے گا کہ جب ہم بچہ چھوٹا ہوتا ہے، اور جیسے کہ انہوں نے بات بتائی، مجھے لگتا یہ ہے، میں پاکستان میں رہتی ہوں، میں نے لوگوں کو دیکھا ہے، سارے ماں باپ ایسے ہوتے ہیں، دین کی طرف بھی لے جاتے ہیں، نماز کے لیے بھی بولتے ہیں اور نماز پڑھواتے بھی ہیں، اور ساتھ ساتھ جب وہ اللہ کا لفظ بھی منہ سے بلواتے ہیں، ایسا ہی ہوتا ہے۔ یہ جو بچوں کے ساتھ یہ سارا کرنا ہے، یہ جزا سزا تو اس وقت نہیں ہوگا، لیکن یہ ان کی کردار میں پختگی کے لیے ہو رہا ہوتا ہے کہ جب وہ اس حال کو پہنچے کہ جب سوال جواب ہوں گے تو تب تک وہ پختہ ہو چکے ہیں۔ بالکل، اس میں یہ ایسا ہے، پختگی ضروری ہے۔ اور دوسری یہاں بات میں ابھی جیسا کہ سائرہ بھی بات کر رہی تھی کہ جو بوؤ گے وہ کاٹو گے، ٹھیک ہے، اگر ہم
اچھا رزق کھلائیں گے اولاد کو تو اولاد بہت معنی رکھتی آپ ہے معنی رکھتا ہے، فرما بردار ہوگی۔ اگر رزق حرام سے پرورش ہوگی تو پھر اس کے اثرات بھی اسی طرح کے ہوں گے۔ ایک تو یہ سیدھا سیدھا فیکٹ اب ہے۔ مجھے یہ بتائیں کہ رزق حلال اور رزق حرام میں بھی بہت ساری چیزیں آتی ہیں، میں آپ کو ویسے بتاؤں بہت سارے لوگ، ابھی ایک الگ بحث ہو جائے گی کیونکہ بینک میں کام کرتے ہیں اس کو کہہ دیا گیا ہے کہ یہ حلال نہیں ہوتا، بہت سارے لوگ ایسے اداروں میں ہوتے ہیں، ہم جہاں بیٹھے میں تو کیا یہ سب رزق حلال نہیں؟ دیکھیں ان کو تو آپ الگ رکھتے ہیں، یہ تو پھر بہت بات کا لمبی، نمبر آتا ہے۔ لیکن دیکھیں بات صرف یہ کہہ رہی ہوں، کوشش تو یہی ہوتی ہے نا اس کو، پھر بہتر سے بہتر۔ جب آپ اس کو کلاسیفائی نہیں کر پائیں گے تو پھر ہر بندہ یہی کہے گا کہ میں تو رزق حلال کما رہا ہوں۔ یہ تو بعد کی بات آتی ہے، جیسے آپ نے بینک کا یا یہاں کا بتایا، اس سے پہلے وہ ہے جو کسی کا حق مار، ٹھیک ہے، سب سے زیادہ تو وہ تکلیف دہ چیز ہے۔ آپ کسی کا حق مار کے، آپ بیواؤں کا حق کھا کے، یتیموں کا حق کھا کے، چوری کر کے، کسی کو قتل کر کے، ڈاکہ ڈال کے آپ وہ والا رزق جب وہ کھلاؤ گے تو اس کے اثرات جو ہیں وہ بہت ہی زیادہ زہریلے قسم کے ہوں گے، اور اس سے برعکس آپ محنت مزدوری کر کے بچوں کا پیٹ پالو گے تو اس کے اثرات اور ہوں گے۔ اچھا، پھر اس کے ساتھ یہ ہے کہ ہم نے وہی والی بات جو آپ کر رہی تھی کہ 2.25 سال کا بچہ ہوا، ماؤنٹ میں داخل کر دیا، اب گھر میں ہم آزاد ہو گئے۔ ایسا نہیں ہے، 7 سال سے پہلے تو آپ نے نماز کے لیے بھی نہیں کہنا بچے کو، 7 سال تک اس کا لاڈ لڈائیں، اس سے پیار کریں، محبت کریں۔ پھر ہم کہتے ہیں کہ بچوں کو ہم سے پیار نہیں ہے، بچوں میں پیار ڈالا ہی نہیں، جو اللہ تعالیٰ نے پیار کی عمر دی آپ کو، آپ نے اس کے اندر اسے پیار ہی نہیں دیا۔ جب پھر یہ چیزیں آتی ہیں، اب روزہ یا نماز جو ہے اس کی فرضیت بلوغت کے ساتھ ہوتی ہے، خواہ ایج کوئی بھی ہو آپ کی، لیکن اب تو بہت چھوٹے چھوٹے بچے اچھا رکھتے ہیں، یہ ایک بہت اچھی بات ہے، بہت اچھی بات ہے، اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے۔ میں اگر اپنی بھی بات یاد کروں، چونکہ گھر کا ماحول تھا اس طرح کا، تو مجھے یاد نہیں پڑتا، ہم پہ روزے فرض نہیں ہوتے لیکن ہم روزے رکھتے تھے، نمازیں بھی اسی طرح پڑھی، شوق سے پڑھنے جاتے تھے، مسجد کا ایک ماحول پسند تو آتا کیا وہ روزے جمع ہوتے ہیں کبھی، وہ جو ہم نے بچپن میں رکھے ہوتے پورے اس کا والدین کو ثواب ملتا ہے، والدین کے نامہ اعمال میں وہ لکھا جاتا ہے کہ انہوں نے اس طرح کی تربیت کی کہ یہ اس کو۔ اچھا، جب آپ بڑے ہو جاتے ہیں، بلوغت میں آپ قدم رکھ لیتے ہیں، تو پھر آپ کا ڈائریکٹ معاملہ ہو جاتا ہے، اب آپ کا اللہ کے ساتھ معاملہ ہے، اب والدین کا اس میں کم ہو جاتا ہے، اب والدین کا صرف آپ کے جو ہے ایک خاص عمر تک کردار رہتا ہے، ایک خاص کردار رہ جاتا ہے، اس میں جو انہوں نے کردار ادا کرنا ہے وہ کریں گے، لیکن اب آپ کے سامنے سارا کچھ آ گیا، انہوں نے حلال حرام کی تمیز آپ کو بتا دی، اب آگے آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کیا کرتے ہیں، آپ رحمانی راستے پہ چلتے ہیں یا شیطانی راستے پہ چلتے ہیں، اپنے لیے کیا جمع کرتے ہیں آخرت کے آپ اکاؤنٹ کے اندر، آپ نے کیا کرنا ہے، وہ جو بچت اکاؤنٹ سے بھی بڑھ کے، سیونگ اکاؤنٹ سے بھی بڑھ کے آخرت کا اکاؤنٹ ہے، اس اکاؤنٹ کے اندر آپ نے جمع کس طرح کا مال کرنا ہے، وہ آپ نے 2 نمبر مال جمع کرنا ہے یا 1 نمبر مال جمع کرنا ہے، تو وہ جیسا آپ کریں گے اس کے اثرات ہوں گے۔ بہت بہت شکریہ مفتی محمد امجد چشتی صاحب، اسلامک اسکالر ہمارے ساتھ موجود تھے، اور سائرہ آپ بھی، آپ کا بھی بہت شکریہ، آپ دونوں پروگرام میں آئے، اور پروگرام میں ٹاپک اتنے پیارے ہوتے ہیں ہمارے روزانہ کے اور روزمرہ کے حوالے سے، جب بھی ہم بات کرتے ہیں کہ ہمارے پروگرام کو 4 چاند لگ جاتے ہیں، ہماری بھی تربیت ہوتی ہے اور ان بچوں کی، دیکھنے والوں کی بھی تربیت ہوتی ہے کہ وہ اپنے بچوں کے لیے کچھ بہترین وقت نکال سکیں، اور یہ روزے شاید ایک ایسی اسی کی پریکٹس کا ایک نام ہے۔ میں آپ دونوں کا بہت شکریہ ادا کروں گی۔ تو جناب آپ دیکھ رہے ہیں یا رحیم یا رحمان، رمضان کلاب سے پھر ملاقات ہوگی، پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتے ہیں، مجھے دیجیے اجازت، میں ہوں عظمیٰ اعجاز خان، پاکستان زندہ باد۔ ابھی سبسکرائب کریں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔